तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम ज़बूर की किताब का मुताला कर रहे हैं। ये अहद कदीम की दूसरी शायराना किताब है और हम इसके 24वें ज़बूर पर पहुँच चुके हैं। पिछली किस्त में हमने 23वें ज़बूर का मुताला किया था कि मसीह अपनी भेड़ों का अच्छा चरवाहा है। उसने अपनी भेड़ों की खातिर सलीब पर अपनी जान कुर्बान कर दी, फिर मुर्दों में से जी उठा और वही चौपान और अच्छा चरवाहा है जो अपनी भेड़ों की हिफाजत करता है। अजीजों, क्या किसी और किस्त में भी मसीह के चरवाहे के किरदार पर बात हुई? और यही सब कुछ आज की किस्त में हम 24वें ज़बूर में जानेंगे। लेकिन प्रोग्राम के आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, बताइए कि 24वें ज़बूर में किस ख्याल का जिक्र हुआ है? देखें, इसमें हम उसे कह सकते हैं कि जलाल का बादशाह, और मैं कहूंगा कि इस ज़बूर में मसीह के लिए ये 5 मर्तबा आया, क्योंकि वो जलाल का बादशाह है जो एक बार नासरत के गरीब शख्स की तरफ आया, और फिर यहाँ पर लिखा है वो आदमियों में हकीरो मरदूद, लेकिन वो मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया, और अब ईमानदार उसके जलाल और उसकी हशमत को देखते हैं। दुनिया उसको नहीं जानती और अब भी उससे बहुत नफरत करती है, पर वो जलाल के बादशाह के तौर पर फिर आएगा। दूसरी आमद पर वो जलाल का बादशाह आएगा और सब उसके सामने झुकेंगे, और फिर चाहे वो चाहें या फिर ना चाहें, हम सबको उसकी इज्जत हर हाल में करनी होगी। पर सब लोग उसको एक ही तरह इज्जत नहीं देंगे। कुछ उसे मोहब्बत रखते हुए ऐसा करेंगे जैसे ईमानदार जिनको मसीह से मोहब्बत है। जब शरीर जबरदस्ती मसीह की इज्जत करेंगे। सही। भाई यूसुफ, क्या इस ज़बूर में और पिछले मज़ामीर में कोई ताल्लुक है? जी, मैं कहूँगा ज़बूर 22, ज़बूर 23 और ज़बूर 24 से एक खूबसूरत कड़ी बनती है, और इनको चरवाहे के ज़बूर कहते हैं। ज़बूर 22 अच्छा चरवाहा है और ज़बूर 23 अजीम चरवाहा है। ज़बूर 24 सरदार चरवाहा है, और हम ये बाखूबी जानते हैं कि सीधा आसमान से जमीन पर आया था। अजीम चरवाहा मुर्दों में से जी उठा और आसमान पर चढ़ गया, और उसे अपनी भेड़ों की परवाह है। और फिर सरदार चरवाहे को जो जलाल के बादशाह के तौर पर फिर से आएगा, और सब उसके आगे झुकेंगे। सही। हम चाहते हैं कि इस ज़बूर को पढ़ने से पहले चंद अल्फाज पर गौर करें ताकि इसकी तकसीम को समझें। क्या इस ज़बूर को मज़ीद तकसीम किया है? देखिए, मैं कहूँगा कि अरबी बाइबल में ये वाज़े तौर पर 3 खास हिस्सों में तकसीम शुदा है, और इसके साथ मैं ये भी बताना चाहूँगा कि इन 3 तरह के हिस्सों में मसीह का जलाल भी 3 तरह से जाहिर हुआ है, और उसका इलाही जलाल जो 1 और 2 में वाज़े तौर पर लिखा है कि वो खालिक है। और फिर इसके बाद मैं कहूँगा कि उसका इखलाकी जलाल जो 3 से 6 आयत में है, और फिर इसके बाद 7 से 10वीं आयत में बादशाही या उसका शाहाना जलाल है। इखलाकी जलाल से क्या मुराद है? और ये जलाल तब जाहिर हुआ जब मसीह जमीन पर था। वो हलीम और फरमाबरदार और मोहब्बत करने वाला था, ना वो किसी से झगड़ा, ना ऊंची आवाज में बात की। ये उसका इखलाकी जलाल है, और मैं इस 3 हिस्सों की बात को अंजील की बात से जोड़ता हूँ, और मैं ये कहूँगा कि ये सब सामाइन भी जानते हैं। मैंने हर दफा कोशिश की है कि इसको अंजील के साथ रख कर देखूं।
खुदावंद के नाम को जलाल मिले। वो पतरस, याकूब और यूहन्ना को 3 जगह पर ले गया। जी, एक दफा एक मुर्दा लड़की के घर जहां मसीह ने यार की बेटी को जिंदा किया, यार की बेटी। और फिर दूसरा हमें याद है कि वो उनके साथ पहाड़ पर चढ़ गया, जबरून के पहाड़ पर, और अपना जलाल उन पर जाहिर किया। तीसरी चीज, वो उनके साथ गतसमनी के बाग में गया। इन तीनों मंजर में हमें 3 तरह का जलाल दिखाई दिया है। उसका इलाही जलाल जब उसने एक मुर्दा लड़की को जिंदा किया, क्योंकि मैं कहूंगा कि खुदा ही मुर्दों को जला सकता है। और इसके बाद है हासिल करदा बादशाही जलाल। जब वो पहाड़ पर चढ़ा तो उसकी सूरत बदल गई, वो जलाल में जाहिर हुआ। ये शाहाना जलाल है। और फिर वो गतसमनी में गया और वहां पर उसने फरमाबरदारी दिखाई। तो भी मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो, और यहाँ उसका अखलाकी जलाल जाहिर हुआ। और मैं आप सब से ये जी। कहना चाहता हूँ कि इन तीनों का जिक्र ज़बूर 24 में भी दर्ज है। सही। अब मैं ज़बूर को पढ़ूंगा, फिर हम वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। मज़ामीर की किताब से 24वां ज़बूर, दाऊद का मज़मूर। ज़मीन और उसकी मामूरी खुदावंद ही की है, जहान और उसके बाशिंदे भी, क्योंकि उसने समुंदरों पर इसकी बुनियाद रखी और सैलाबों पर इसे कायम किया। खुदावंद के पहाड़ पर कौन चढ़ेगा और उसके मुकद्दस मुकाम पर कौन खड़ा होगा? वही जिसके हाथ साफ है और जिसका दिल पाक है, जिसने बतालत पर दिल नहीं लगाया और मकर से कसम नहीं खाई, वही खुदावंद की तरफ से बरकत पाएगा। हाँ, अपने निजात देने वाले खुदा की तरफ से सदाकत, यही उसके तालिबों की पुश्त है, यही तेरे दीदार के ख्वाह हैं, यानी याकूब सिला। ए फाटको, अपने सर बुलंद करो, ए अब्दी दरवाजो ऊंचे हो जाओ, और जलाल का बादशाह दाखिल होगा। ये जलाल का बादशाह कौन है? खुदावंद जो कवि और कादिर है, खुदावंद जो जंग में जोर आवर है। ए फाटको, अपने सर बुलंद करो, ए अब्दी दरवाजो ऊंचे हो जाओ, और जलाल का बादशाह दाखिल होगा। ये जलाल का बादशाह कौन है? लश्करों का खुदावंद, वही जलाल का बादशाह है। सिला। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाजरीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद, हमारे साथ रहिए। ज़बूर 24 भी उन 3 मज़ामीर का हिस्सा है जिसमें मसीह की शख्सियत का खाका बयान हुआ। इसको ताजपोशी और जलाल का ज़बूर कहते हैं। इसमें सरदार चरवाहे की बात हुई। इस ज़बूर को लिखने वाला दाऊद है। ये उसने तब लिखा जब अहद का संदूक करीत यरीम से कोहे सेऊन को ले जाया गया। वहां दाऊद ने उसके लिए खास खैमा तैयार किया। खुदा दुनिया का बादशाह है। क्यों? क्योंकि वही खालिक और सब कुछ संभालने वाला है। वो चरवाहा और जामिन है। खुशामदीद। आइए चलते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। पहली आयत में लिखा है, जमीन और उसकी मामूरी खुदावंद ही की है, जहान और उसके मशिंदे भी। जो जिंदगी हम जी रहे हैं इस रोशनी में, इस आयत को नहीं समझ सकते। लिखा है जमीन और उसकी मामूरी। जमीन पर तो लोग जो हैं एक दूसरे के साथ बुरा सलूक करते हैं। ये दुनिया तो बुरी चीजों से भरी हुई है। हमारी जिंदगियों की रोशनी में इस आयत को बयान कीजिए। जी भाई यूसुफ, जमीन और इसकी मामूरी खुदावंद ही की है। इस आयत के बारे में आप क्या कहेंगे? यह हकीकत है, जमीन और उसकी मामूरी खुदा की है। इसकी वजह है क्योंकि उसने समंदरों पर उसकी बुनियाद रखी और सैलाबों पर उसको कायम किया, यानी कि वही खालिक है। लेकिन अफसोस कि वो हमें दिखाई नहीं देता। इब्रानियों 2 में लिखा है, मगर हम अब तक सब चीजें उसके ताबे नहीं देखते, और इसीलिए यहाँ पर जंग का जिक्र हुआ। लिखा है, खुदावंद कवि और कादिर है। खुदावंद जो जंग में जोरावर है, और मसीह ने जंग में शिरकत की। मसीह ने जंग में शिरकत इसलिए की ताकि वो बहाली को लाए। इंसान ने जमीन को बिगाड़ा, पर मसीह आया ताकि उसे बहाल करे, और ज़बूर में फजल के दौर के बाद इसका जिक्र है। और फिर दूसरे ज़बूर में मसीह की पहली आमद और उसके जी उठने की
واضح طور پر بات ہوئی کہ وہ جی اٹھا اور پھر سے آنے والا ہے، اور پھر یہاں اس نے سب چیزوں کو بحال کرنے کے وقت کا ذکر کیا، اور پھر اس نے کہا ابھی وہ آنا ہے۔ کہ وہ وقت ابھی نہیں آیا، لیکن وہ وقت ضرور آئے گا جب وہ جنگ میں زور آور آئے گا۔ سو ہم کہتے ہیں کہ زمین اور اس کی معموری خداوند ہی کی ہے، لیکن ابھی اس دنیا کا شہزادہ شیطان ہے، اور جو شیطان ہے اس نے زمین پر ابھی قبضہ کیا ہوا ہے۔ صحیح، وہ لوگوں کو، سیاستدانوں اور رہنماؤں کو خدا کے خلاف صحیح۔ متحرک کرتا ہے۔ ابھی زمین اس کے قبضے میں ہے، پر جی، ایک دن سب چیزیں بحال ہوں گی اور زمین واپس اپنے اصل مالک کی ملکیت بنے گی، یعنی ملکیت، خداوند مسیح جو ہمارا صحیح۔ بادشاہ ہے۔ کلام مقدس میں بڑے واضح طور پر لکھا ہے کہ زمین اور اس کی معموری خدا ہی کی ہے۔ بے شک ہمارا ایمان ہے کہ زمین صرف اور صرف خدا کی ہے۔ جی، اگر فضل کے دور میں زمین شیطان کے قبضے میں ہے تو ہم یہ کیوں کہتے ہیں کہ اے اہل زمین سب خداوند کے حضور خوشی کا نعرہ مارو، بلکہ سب بادشاہ اس کے سامنے سرنگو ہوں گے جیسے ابھی خداوند کی آمد سے پہلے ہوتا ہے۔ افسوس کی بات ہے کہ لوگ اس پر سوچے بغیر بات کرتے ہیں۔ اگر کوئی گائے کہ سب بادشاہ خدا کے سامنے نرسنگا پھونکیں گے، آپ پہلے اپنے ارد گرد دیکھیں اور پھر کوئی منطقی بات کریں۔ رومیو 12 کے مطابق ہماری عبادت معقول کی عبادت ہے۔ کیا مستقبل میں ایسا ہوگا؟ تو جواب ہے ہاں۔ کیا اب ایسا ہے؟ نہیں۔ پھر لکھا ہے ہر متنفس خدا کی حمد کرے گا۔ زمین پر اکثر لوگ، میں کہوں گا کہ گناہ گار ہیں، اور کہوں گا کہ خداوند گناہ گاروں کی عبادت پسند نہیں کرتا۔ تو اپنے سروں کا شور میرے حضور سے دور لے جا۔ اور اس کے ساتھ ہی وہ کہتا ہے کیونکہ میں تیرے رباب کی آواز نہ سنوں گا۔ خداوند چاہتا ہے وہ توبہ کریں اور پھر اس کو ان کے گیتوں سے خوشی ہوگی، پر اب گناہ میں جیتے ہوئے یہ گائیں گے جس کی کوئی منطق نہیں۔ لیکن میں یہاں آپ سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں سب سے پہلے اس تقسیم کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے۔ کلام مقدس کے مطابق ابھی وہ وقت نہیں آیا، فی الحال کچھ بھی اس کے تابع نہیں، پر ایسا وقت ضرور آئے گا جب ہر متنفس خداوند کی تعظیم کرے گا۔ اور میں یہ بھی کہوں گا کہ سب بادشاہ اس کی عبادت کریں گے، لیکن یہ آنے والے کل میں ہوگا۔ ابھی زمین کے لوگوں کو بلایا جاتا ہے تاکہ توبہ کریں اور خدا کے پاس لوٹ آئیں۔ اس کی بادشاہی میں غیر قوموں کے لوگ توبہ کر کے مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کریں۔ جو 1000 سالہ بادشاہی کے وقت زمین پر موجود ہوں گے وہ مسیح کے بادشاہ ہونے کے گیت گائیں گے۔ جی بالکل صحیح۔ اس کے بعد تیسری آیت سے ایک نئے خیال کا اظہار ہے، جیسے آپ نے ذکر کیا مسیح کا اخلاقی جلال۔ آپ مجھے مسیح کے اخلاقی جلال کی کچھ خصوصیات بتائیں۔ خداوند کے پہاڑ پر کون چڑھے گا اور اس کے مقدس مقام پر کون کھڑا ہوگا؟ خدا کے پہاڑ پر بادشاہ کا ذکر ہوا اور مقام میں کاہن کا، لیکن میں کہوں گا کہ آنے والے دور میں مسیحی بادشاہ اور کاہن ہوگا۔ پھر شاندار اخلاقی خصوصیات کا ذکر ہے، وہی جس کے ہاتھ صاف ہیں اور جس کا دل پاک ہے، مطلب کہ وہ خدا کے تمام احکاموں کو مانتا اور عمل کرتا ہے۔ اور بہت ہی خاص بات یہ ہے کہ لوگوں کی طرح مسیح کے ظاہر اور باطن میں فرق نہیں ہے۔ وہی ہوں جو شروع سے تم سے کہتا آیا ہوں، یعنی اس کا ظاہر اور باطن ایک ہے۔ بہت سے لوگ ظاہری طور پر بہت ہی اچھے لگتے ہیں لیکن وہ اندر بگڑے سے ہوتے ہیں۔ برے ہوتے ہیں۔ لیکن خداوند کو دکھاوا اور خداوند کو منافقت پسند نہیں۔ خدا نہیں چاہتا کہ لوگ ایسے ہوں جیسے سفیدی پھری ہوئی قبریں ہوں، جو باہر سے تو بہت ہی خوبصورت ہوں لیکن ان کے اندر مردہ ہڈیاں اور گندگی ہو۔ لیکن مسیح ایسا نہیں، اس کا ظاہر اور باطن ایک ہے۔ اور میں یاد دلاتا چلوں کہ لوگ اس میں کوئی خرابی ڈھونڈ نہ سکے کیونکہ خدا کی اس میں پوری خوشنودی تھی، اور یہ اس کی چند خصوصیات ہیں۔ اور آگے لکھا ہے جس نے بطالت پر دل نہیں لگایا اور مکر سے قسم نہیں کھائی، یعنی اس کے الفاظ سچے ہیں۔ مثلا 8ویں باب میں لکھا ہے اس لیے کہ میرا منہ سچائی کو بیان کرے گا اور میرے ہونٹوں کو شرارت سے نفرت ہے۔ مسیح نے کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیا اور نہ کبھی مسیح نے زندگی میں جھوٹ بولا۔ یسایہ 53 میں لکھا ہے حالانکہ اس نے کسی طرح کا ظلم نہ کیا اور اس کے منہ میں کسی طرح کا چھل نہ تھا۔ صحیح، یہ مسیح کی خصوصیات ہیں، یہ اس کا اخلاقی جلال ہے۔ وہ واحد ہے جس پر کوئی داغ نہیں۔ اس کا دل، اس کے کام، اس کے ہاتھ، اس کے اعمال سب پاک ہیں۔ لکھا ہے وہ خداوند کی طرف سے برکت پائے گا، ہاں اپنے نجات دینے والے خدا کی طرف سے صداقت، وہ خداوند کی طرف سے برکت پائے گا۔
اس سے کیا مراد ہے؟ زبور 21 میں لکھا ہے کیونکہ تو ہمیشہ کے لیے اسے برکتوں سے مالا مال کرتا ہے۔ مسیح کے پاس برکتیں ہیں اور وہی دینداروں کو یہ برکتیں بخشتا ہے۔ لیکن میں یہاں پر کہوں گا کہ دینداروں کو برکتیں آخر کس کے وسیلے سے ملتی ہیں؟ خدا نے ہم کو مسیح میں آسمانی مقاموں پر ہر طرح کی روحانی برکتیں بخشی۔ اس وقت وہ تعداد میں سچ میں بہت زیادہ ہو گئے تھے۔ زمین خدا کے جلال کے عرفان سے معمور ہو گئی، اور لکھا ہے یہی اس کے طالبوں کی پشت ہے، نہ صرف یہودیوں کی بلکہ غیر اقوام کی بھی، جن کے لیے اس نے کہا کہ یہی تیرے دیدار کے خواہاں ہیں، یعنی یعقوب۔ کہ یعقوب۔ اور زکریا کے 8ویں باب کی 8ویں آیت میں جی۔ اس کا واضح بیان ہے۔ یہاں پر لکھا ہے کہ وہ خدا کے لوگوں کو ان کے ملک میں واپس لائے گا، کیونکہ لوگوں نے خدا کی آواز سنی، لوگوں نے خدا سے محبت رکھی، اور وہ ہر سال اس کی عبادت کے لیے یروشلم جائیں گے۔ مطلب 1000 سالہ بادشاہی میں صرف یہودی لوگوں کا بقیہ نہیں بلکہ سب قوموں کے لوگ ہوں گے۔ جی۔ غیر قوموں کے لوگ بھی، جیسے متی 25 میں لکھا ہے، بھیڑوں اور بکروں کو الگ کرے گا۔ مکاشفہ 7 میں لکھا ہے ایک ایسی بڑی بھیڑ جس کا کوئی شمار نہیں کر سکتا، اور پھر لکھا ہے کہ فوجوں کے سوار شمار میں 20 کروڑ تھے، میں نے ان کا شمار سنا، پر وہ جو غیر قوموں میں سے 1000 سالہ بادشاہت میں داخل ہوں گے ان کا کوئی شمار نہیں، وہ بہت زیادہ ہیں، 20 کروڑ سے بھی وہ زیادہ ہیں۔ ان میں بھیڑیں اور بکریاں ہیں۔ بکریوں سے مراد یہودی قوم جو لوٹ آئی، جبکہ بھیڑوں سے مراد غیر قوموں سے آنے والے لوگ جن کا کوئی شمار نہیں۔ بالکل۔ یہاں اس نے ایک پشت کا ذکر کیا جو یعقوب کے دیدار کے طالب ہیں۔ غیر قومیں جن کا خدا کے ساتھ رشتہ یعقوب کے وسیلے سے ہے، وہ 1000 سالہ بادشاہی کے وقت لوٹ آئیں گے۔ بالکل صحیح۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ خوش آمدید۔ آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ 7ویں آیت ہے، اے پھاٹکو اپنے سر بلند کرو، اے ابدی دروازوں اونچے ہو جاؤ، اور جلال کا بادشاہ داخل ہوگا۔ یہ کون سے دروازے ہیں؟ ان کو ابدی دروازے کیوں کہا جاتا ہے؟ جلال کا بادشاہ کہاں ہوگا؟ ہمیں یہ بات سمجھائیں۔ اور پھاٹک بھی۔ جی پھاٹک۔ جی بھائی، ان الفاظ کی تفصیل بیان کیجیے۔ دیکھیں بھائی، میں یہ کہوں گا کہ ایک پھاٹک در حقیقت ایک بہت بڑا دروازہ ہے، اور میں بتانا چاہوں گا کہ شہروں کے بہت بڑے دروازے تھے، اور جب بادشاہ داخل ہوتا تو وہ کونے کے پھاٹک سے داخل نہیں ہوتا تھا، اور آج بھی اسٹیشن اور ہوائی اڈوں پر ایسا ہی ہوتا ہے۔ یہاں بھی مرکزی پھاٹک صرف اور صرف بادشاہ کے لیے کھلتا ہے جی، جب بہت اہم لوگ آئیں۔ اے پھاٹکو اپنے سر بلند کرو، اے ابدی دروازوں اونچے ہو جاؤ، اور جلال کا بادشاہ داخل ہوگا۔ یہاں پر عظیم شہر یروشلم کی بات ہے جو بادشاہ کا شہر ہے، اور اس میں مسیح کے آسمان میں داخل ہونے کا حوالہ بھی واضح طور پر ملتا ہے، کیونکہ جب یسوع المسیح صلیب پر فتح پا کر آسمان پر گیا تو ابدی دروازے اونچے ہوئے اور جلال کا بادشاہ آسمان میں داخل ہوا۔ اور اگر آپ غور کریں تو 7 سے 10ویں آیت تک ایک ہی چیز دہرائی گئی ہے، اور میں کہوں گا کہ اگر آپ غور کریں تو اس میں تھوڑا سا فرق ہے۔ جی، لکھا ہے جلال کا بادشاہ داخل ہوگا، پھر سوال کیا یہ جلال کا بادشاہ کون ہے؟ جواب، خداوند جو قوی اور قادر ہے، خداوند جو جنگ میں قادر۔ زور آور ہے۔ اور میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا وہ گلگتا کی جنگ میں داخل ہوا اور صلیب پر کامیابی حاصل کی، اور دوسری بار سوال ہوا، اے پھاٹکو سر بلند ہو، اے ابدی پھاٹکو ان کو سر بلند کرو، اور جلال کا بادشاہ داخل ہوگا۔ اور سوال یہ ہے کہ یہ جلال کا بادشاہ کون ہے؟ اس کا جواب تھوڑا مختلف ہے، وہ جو جنگ میں زور آور ہے نہیں بلکہ جی، لشکروں کا خدا، وہ جلال کا بادشاہ ہے جو آسمان پر اکیلا آیا، جس نے گلگتا کے مقام پر ہونے والی جنگ میں فتح پائی تھی، لیکن اب وہ پھر آئے گا، لیکن اس بار اکیلا نہیں بلکہ لشکروں کے بادشاہ کے طور پر۔ یہ لشکر کون ہیں؟ آسمانی لشکر جو کہ ایماندار ہیں۔ وہ دوبارہ زمین پر آ کر ایمانداروں کو اپنے ساتھ آسمان پر لے جائے گا۔ سب دروازے کھلیں گے کیونکہ مسیح اکیلا نہیں بلکہ سارے پھل کے ساتھ آئے گا، تاکہ وہ تمام کے تمام لوگ مسیح کے جلال کو دیکھیں۔ اور کہا، اے باپ میں چاہتا ہوں کہ جنہیں تو نے مجھے دیا جہاں میں ہوں وہ بھی میرے ساتھ ہوں، تاکہ میرے اس جلال کو دیکھیں
मसीह के 2 बार आसमान पर जाने की बात हुई। पहली बार जब वो गुलगता की फातेह कामयाबी के बाद आसमान पर गया, दूसरी मर्तबा जब वो आकर ईमानदारों को अपने साथ आसमान पर ले जाएगा ताकि उन बरकतों से महजूज हों जो उसने सलीब पर काम करने के वसीले से पाई हैं। भाई यूसुफ, आपने कहा कि मसीह अब्दी दरवाज़ों से 2 बार आया। एक बार सलीब पर मरने और जी उठने के बाद, और दूसरी बार ईमानदारों के लश्कर के साथ। इसलिए यहाँ लिखा है लश्करों का खुदावंद। जी यहाँ कब लिखा है कि लश्कर यानी ईमानदारों का जिक्र है? देखें भाई, मैं कहूंगा कि हम इसको मुकाशफा के 19वें बाब की 13वीं आयत में बहुत ही वाज़े तौर पर देख सकते हैं। और यहाँ पर वाज़े तौर पर लिखा है, और फिर मैंने आसमान को खुला हुआ देखा, और क्या देखता हूं, एक सफेद घोड़ा है और उस पर एक सवार है जो सच और बरहक कहता है, और वो रास्ते के साथ इंसाफ और लड़ाई करता है। और मैं कहूंगा कि जाहिर होने के बाद उसने 2 काम किए, एक अदालत और दूसरा जंग। और उसकी आंखें आग के शोले हैं और उसके सर पर ताज है, उस पर एक नाम लिखा है और जिसे उसके सिवा और कोई नहीं जानता। और वो खून की छिड़की हुई पोशाक पहने हुए है, और उसका नाम कलामे खुदा कहलाता है। और उसकी फौजें सफेद घोड़ों पर सवार और सफेद और साफ महीन कोतानी कपड़े पहने हुए उसके पीछे पीछे हैं। देखें, किसने सफेद महीन कतानी कपड़े पहने हैं। और इसी बाब में फिर वाज़े तौर पर यह लिखा है कि दुल्हन को चमकदार और सफेद महीन कोतानी कपड़े पहनने का इख्तियार दिया गया, क्योंकि महीन कोतानी कपड़े से मुराद मुकद्दस लोगों की रास्तबाजी है। और वो ईमानदार जो मसीह के साथ आसमान पर जाएंगे उन्हें लश्कर कहते हैं, और जब वो आसमान पर उठाए जाएंगे तो वो लश्कर कहलाएंगे। भाई यूसुफ, आपने ज़बूर के आगाज में कहा कि ज़मीन खुदावंद की है क्योंकि उसने इसको तख्लीक किया। जी पर फिलहाल ये शैतान के कब्जे में है। अभी चीज़ों की बहाली की ज़रूरत है। बिल्कुल। ज़रूरत है कि इन सब को इस बिगाड़ के चुंगल से आज़ाद कराया जाए। हमें बताइए, खुदा के वक्त के मुताबिक ये कब होगा कि वो अपनी तख्लीक को आज़ाद करवाए और सब चीज़ों को बहाल करे और उनको पूरा करे? इसको आजाद कराए ताकि जमीन अपने असल मालिक के पास वापस आए। पुराने अहदनामे में इसके लिए एक अच्छी अलामत है, यानी कि मैं कहूंगा कि 50 साल बाद जुबली का साल आना है। यानी कि अगर कोई गरीब ऐसा करना चाहे कि वो अपना घर या जायदाद बेचना चाहे तो वैसा नहीं कर सकता, क्योंकि वो सब कुछ दरअसल उसका नहीं, क्योंकि जमीन खुदावंद की है। और अहबार के 25वें बाब में बड़े वाज़े तौर पर यह लिखा है, और जमीन हमेशा के लिए बेची ना जाएगी, बल्कि 50 साल के गुजर जाने के बाद वो लोग ऐसा किया करते थे कि उस जमीन को उसके मालिक को वापस दे देते थे। जैसा कि आपने कहा कि शैतान ने जमीन पर कब्जा कर रखा है और अब ये जमीन उसकी है, और मसीह ने कहा ये मेरे सुपुर्द है, मैं जिसको चाहता हूं उसे देता हूं। लेकिन यहाँ शैतान ने बिगाड़ पैदा किया, पर जमीन अपने मालिक खुदावंद के पास लौटेगी। पर कब? जब वक्त पूरा होगा तो मसीह सल्तनत करने के लिए आएगा। हमें आसमान पर उठाए जाने का इंतजार है। आसमान पर उठाए जाने के बाद बहुत मुश्किल अयाम होंगे, बड़ी मुसीबत के दिन होंगे, और मसीह जाहिर होगा और हम उसके साथ जाहिर होंगे। और मसीह जंग करेगा और अदालत करेगा। हर मजदून की जंग होगी और जिंदों की भी अदालत होगी, और फिर उसकी सल्तनत कायम होगी, और तब जमीन अपने असल मालिक खुदावंद के पास वापस आएगी। तब जमीन गाएगी और जमीन का बादशाह भी गाएगा। जमीन पर से गीत की आवाज उठेगी और खुदावंद फिर जमीन का मालिक होगा। आखिरी मज़ामीर 146 से 150 में ये लिखा है कि सब, और इसको बड़े वाज़े तौर पर बयान किया गया कि सब खुशी के दौर में पूरा होगा। खुदावंद आपको बरकत दे। वजाहत के लिए बहुत शुक्रिया भाई यूसुफ। चलिए मेहमानों से उनकी राय जानते हैं। आज के प्रोग्राम में आपने क्या सीखा? मैं कहता हूं कि कोई ऐसा नहीं जिसके हाथ साफ और जिसका दिल पाक हो, जिसका जाहिर और बातन एक सा हो। मसीह पाक है, वो गुनाह से वाकिफ नहीं। उसने कोई गुनाह ना किया, ना उसमें कोई गुनाह था। हम उसके वसीले से बाबरकत हैं। ये उसका इखलाकी जलाल है। मसीह इखलाकी जलाल है। जी, ज़मीन और उसकी मामूरी खुदावंद ही की है, क्योंकि खुदा खालिक है, पर अभी ज़मीन शैतान के कब्ज़े में है। पर एक दिन ज़मीन वापस खुदावंद की हो जाएगी, और बादशाह और हाकिम सब खुदावंद की इबादत करेंगे। पूरी कायनात खुदावंद की इबादत करेगी। सही।
7ویں آیت سے ہم نے سیکھا پھاٹکوں نے اپنے سر بلند کیے اور ابدی دروازے اونچے ہوئے تاکہ خداوند جس نے صلیب پر فتح پائی وہ داخل ہو۔ لیکن 10ویں آیت میں ہمیں معلوم ہوا کہ یہ 2 مرتبہ ہوگا جب کلیسیا آسمان پر اٹھائی جائے گی تو ہم خداوند کے ساتھ اس کے جلال میں شامل ہوں گے۔ یہ جلال ہمارا نہیں بلکہ خداوند ہی کا ہے اور اس نے اپنے فضل کی بدولت ہمیں یہ جلال بخشا ہے۔ صحیح جی مجھے یہ بات پسند آئی کہ ہمیں تقسیم کو سمجھنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم اس کو صحیح طور پر سمجھ پائیں، کیونکہ اکثر ہم بغیر سوچے سمجھے گیت گاتے ہیں، اس لیے ہم ان سے تسلی نہیں پاتے، لیکن جب ہم بائبل کو صحیح طریقے سے سمجھ لیں تو ہمیں تسلی ملتی ہے۔ صحیح، شکریہ، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ بھائی یوسف آپ خدا کا آپ کو بھی برکت شکریہ۔ دے۔ عزیز ناظرین، مسیح کو جلال ملے، اس نے گلگوتا کے مقام پر فتح پائی، مردوں میں سے جی اٹھا اور آسمان پر چڑھ گیا، اور بہت جلد وہ آئے گا۔ اب وہ آسمان پر اکیلا نہیں جائے گا، کیونکہ وہ ہمیں ساتھ لے جائے گا۔ ہم اس کی فوج، اس کا لشکر ہیں، اور وہ لشکروں کا خداوند ہے۔ بے شک دنیا کو ہم لشکر یا فوج کی صورت میں دکھائی نہیں دیتے، پر آسمان پر ہم ایک لشکر ہوں گے اور وہ ہمارا خداوند ہوگا۔ یہ ہماری قیمت اور وقت ہے۔ آسمان پر ہم یوں دکھائی دیتے ہیں، اس لیے کبھی اپنی عزت میں کمی قبول نہ کریں۔ انتظار کریں، آپ ایک دن خداوند کے ساتھ آسمان پر جائیں گے اور اس کے ابدی جلال میں شامل ہوں گے۔ اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ طلبنا وجهك والإناك وعرفنا راحة محضرك، دوقتنا فرحة لقاك، ادينا ربي نقدرك. طلبنا وجهك والإناك وعرفنا راحة محضرك، دوقتنا فرحة لقاك، ادينا ربي نقدرك. انت القدير، عندك شفاء، تجبر قلوب المكسورين، والقلب بيك ربي اكتفى، عوضنا بيك ما انت الكريم. انت القدير، عندك شفاء، تجبر قلوب المكسورين، والقلب بيك ربي اكتفى، عوضنا بيك ما انت الكريم. ربي بعظم نعمتك واهتف بفضلك كل حين، واشهد بروعة رحمتك وقت التجارب والأنين. ربي بعظم نعمتك واهتف بفضلك كل حين، واشهد بروعة رحمتك وقت التجارب والأنين. تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو. تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر. دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ. کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو.